अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हमारे सुनने वाले तमाम सामीन को यंग स्कॉलर्स पाकिस्तान की तरफ से, यंग स्कॉलर्स पाकिस्तान की टीम की तरफ से जश्न आज़ादी दिल की अथाह गहराइयों के साथ बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद है आप लोग दुनिया के जिस हिस्से में भी मौजूद हैं, आज आपने हमेशा की तरह रवायती जोश व खरोश से जश्न आज़ादी और यौम आज़ादी को सेलिब्रेट किया होगा। हम भी ज़रा अपने तरीके से इसको सेलिब्रेट करने के लिए आपके साथ आए हैं। दिन की आपकी एक्टिविटीज़ रही होंगी जारी, और अभी उम्मीद है कि आप हमारा साथ देंगे शाम तक। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ दो अजीम शख्सियात मौजूद हैं, जिन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान बनने का अमल देखा, बल्कि पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक की जो तामीर तरक्की हुई, जो भी प्रोग्रेस हुई, उसके भी वो शायद रहे। और ये दो शख्सियात, अगरचे वो कहते हैं एक ऐड आता था किसी ज़माने में किसी चीज़ के बारे में कि इसका नाम ही काफ़ी है, तो इन दोनों शख्सियात का नाम ही काफ़ी है। और अगर मैं कोई इंट्रोडक्शन करवाऊँ तो ये वो बात हो जाएगी क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। बट मैं मुख्तसरन हमारे साथ मौजूद प्रोफेसर डॉक्टर एनएम भट्ट साहब और प्रोफेसर डॉक्टर अकरम शेख साहब के बारे में बताऊंगा। इनके बारे में डिटेल्स इंफॉर्मेशन आप पोस्ट की डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर एनएम भट्ट साहब अभी प्रिंसटन इंस्टीट्यूट ऑफ नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के चेयरमैन की हैसियत से काम कर रहे हैं। ये पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के साइंटिस्ट एमेरिट्स भी हैं, और इसके अलावा पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डीजी की हैसियत से रिटायर हुए, पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन के चेयरमैन की हैसियत से काम किया, और आपको इंटरनेशनल और नेशनल बहुत सारे एजाज़ात से नवाजा गया, जिनमें नुमायां तरीन ख्वाज़मी अवार्ड और फिर सरकारी सतह पे जो पाकिस्तान का अवार्ड दिया जाता है सितारा इम्तियाज, वो आपकी खिदमत के उससे आपको नवाजा गया। इसी तरह हमारे साथ डॉक्टर अकरम शेख साहब मौजूद हैं। डॉक्टर अकरम शेख साहब साइंटिस्ट एमेरिट्स हैं इस वक्त नस्ट में, और इसके साथ ये फाउंडर चेयर और डिस्टिंग्विश्ड सीनियर फेलो भी हैं ग्लोबल थिंक टैंक नेटवर्क का। और डॉक्टर अकरम शेख साहब पाकिस्तान के इंजीनियरिंग के हवाले से जितने भी हमारे बड़े इदारे रहे हैं, जैसे पाकिस्तान स्टील मिल, हैवी मैकेनिकल कम्प्लेक्स है, इनको ये एजाज़ रहा कि उन्होंने उनकी सरबराही भी की, और उसके अलावा सी पैक के बुनियादी जो समझने का तस्वर देने वालों में और उसको आगे लेके चलने वालों में शामिल है। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे, इनसे पूछेंगे। और डॉक्टर अकरम शेख साहब को भी उनकी खिदमत के बाद मुल्की और बैन अवी सतह पर मुतअद्दिद एजाज़ात से नवाजा गया, जिनमें नुमायां तरीन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इन्हें हलाल इम्तियाज दिया गया। इनसे हम ये पूछेंगे कि इन्होंने आज़ादी कैसे देखी, आज़ादी में किस तरह से हिस्सा लिया, इब्तदाई मुश्किलात कैसे थी, और इनकी ज़िंदगी का सफ़र कैसा रहा। पहला सवाल मैं प्रोफेसर एनएम भट्ट साहब की तरफ चलता हूँ। सर, मेरी बचपन की यादें आज़ादी के हवाले से कुछ ऐसी हैं कि स्कूल में या तो छुट्टी होती थी या फिर स्कूल में आज़ादी की तकरीब होती थी, कुछ झंडे शंडे लगते थे। आपने पाकिस्तान आंखों के सामने बनते देखा, आज़ाद होते देखा, और उसके बाद आज़ादी के दिन आपने देखे। आप क्या हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने ये मौका दिया कि यंग जनरेशन को, जो मेरा हमेशा से एक मोटो रहा है कि उनको एड्रेस करूँ और अपने जो ख्यालात हैं उनसे उनको आगे बढ़ाऊँ। तो आज का जो प्रोग्राम है मेरे ख्याल में ये बड़ा मौजूद है, क्योंकि आपने बताया था कि लोग जो हैं जो रिसर्च कर रहे हैं ऑल ओवर डिफरेंट कंट्रीज़ में, उनसे वो ख्यालात का इज़हार करना है। तो सबसे पहले मैं यूँ कहूँ कि जब पाकिस्तान बना तो मैं उस वक्त 11 साल का था और छठी जमात में पढ़ता था। थोड़ी थोड़ी होश है, लेकिन ये है कि इतना कोई नुमाया कार्य उस वक्त एट द टाइम ऑफ पार्टीशन या पाकिस्तान में ज़्यादा नहीं किया। लेकिन ये मुझे पता है कि उस वक्त हालात बहुत अच्छे नहीं थे मुसलमानों के। मुसलमानों में तालीम तो थी नहीं, और ज़्यादा से ज़्यादा ये था कि हम लोग हिंदुओं के कारोबारी लोगों के मज़दूर होते थे। और अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो उस वक्त जो हमारा स्कूल था वो एक नया स्कूल बना था, तो हालात इतने अच्छे नहीं थे। लेकिन एक बहुत बात जो नुमायां थी, वो टीचर्स बड़े डिवोटेड थे, और स्कूल के टीचर जो स्टूडेंट्स का जो ख्यालात करते थे बहुत अपनी तनदही से, और ऐसे जैसे बच्चों से भी ज़्यादा उनसे प्यार करते थे, और ये समझते कि इनको हमने आगे बढ़ाना है। तो ये मैं समझता हूँ, अगरचे दूसरी चीज़ों की कमी थी, लेकिन टीचर्स बहुत डिवोटेड थे और स्टूडेंट्स का बहुत ख्याल रखते थे। तो मैं समझता हूँ कि स्कूल की बुनियाद जो है वो एक बहुत अच्छी थी। अच्छे टीचर मिले, उन्होंने इंस्पायर किया,
اور آگے پھر ہمارے جیسے لوگ جو ہم غریب لوگ تھے، ہندو سارے امیر ہوتے تھے، ہر جگہ ان کا بزنس تھا، پروفیسر ہوئے تھے، سارا کاروبار انہوں نے سنبھالا ہوا تھا. اور یہ ٹھیک بھی تھا کہ انگریزوں کی 200 سال کی حکومت میں یہ جو ہندو اور انگریز مل کے، کیونکہ مسلمانوں سے انہوں نے حکومت چھینی ہوئی تھی اور کئی سو سال مغلوں نے یہاں پہ اس سارے علاقے پہ حکومت کی تھی، تو یہ قدرتی تھا یہ دونوں جو طاقتیں تھیں وہ مسلمانوں کے خلاف تھی. اور 200 سال میں مسلمان بالکل پستی کی حالت میں چلے گئے. پستی کی حالت میں نے بتا ہی دیا کہ بھئی ہم لوگ صرف مزدور لوگ تھے. تو یہ حالت تھی اس وقت تعلیم کی. لیکن بہرحال جیسے میں نے کہا تھا ٹیچر بہت اچھے تھے، اسکول کی تعلیم جو اچھی طرح ملی، اس کا رزلٹ یہ ہوا کہ اللہ کے فضل سے اچھے پوزیشن بھی اچھی آئی. اور فرسٹ ڈویژن میں 3-4 سال کے بعد جب میں نے میٹرک کر لیا، تو اس کے بعد یہ تھا کہ ایک اور خوش قسمتی یہ تھی کہ کالج جو تھا ہمارے سیالکوٹ میں، جہاں سے میں نے یہ میٹرک کا امتحان پاس کیا، وہ بہت پرانا کالج، مرے کالج سیالکوٹ، بہت مشہور اور پاکستان سے پہلے بھی بہت مشہور کالج تھا. اس لیے یہ ایک موقع اچھا تھا کہ جب کالج میں داخل ہوا تو ٹیچر تو خیر نئے تھے، کیونکہ زیادہ ٹیچر جو تھے وہ ہندو ٹیچر وہ مائگریٹ کر گئے تھے. اور حالت یہ تھی کہ ایک بی ایس سی جو ہے وہ بی ایس سی کو پڑھا رہا تھا، ہمارے پاس ایم ایس سی نہیں تھے. یہ حالت تھی شروع میں. تو خیر اینی وے وہاں پہ ایکسپیریمنٹس کی کمی تھی، لیکن یہ تھا کہ پری میڈیکل، پری انجینئرنگ وغیرہ کورسز اچھے تھے، وہ ہم نے کر لیے. اب مسئلہ یہ تھا کہ اسکالرشپ تو مجھے ایف ایس سی کے بعد مل گیا، لیکن لاہور جانے کے لیے جو ایم ایس سی کلاسز تھیں وہ سیالکوٹ میں نہیں تھی، لاہور جانے کے لیے پیسے نہیں تھے. تو اتفاق یہ قدرت خود ہی خیال رکھتی ہے میرے خیال میں. ہوا یہ کہ اسی سال جس سال میں نے ایف ایس سی کی، اسکالرشپ تو تھا میرا تو، لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ بی ایس سی کھل گئی میتھمیٹکس اور فزکس سے، کیمسٹری پھر بھی نہیں تھی. اینی وے پھر میں نے یہ قدرت کا کرنا یہ تھا کہ میں نے فزکس اور میتھمیٹکس پڑھ لیا. اب یہ مرحلہ آیا کہ بی ایس سی جب کی، ٹیچر ایک ٹیچر جو ایم ایس سی آئے تھے، میں نے کہا نا کہ اس وقت ٹیچنگ جو تھی بہت مشکل تھی مسلمانوں کے لیے. تو وہ ایک پروفیسر جو پرانے، میرے خیال میں وہ شاید کافی، انہوں نے ایک سٹوری بتائی تھی کہ 1920s میں انہوں نے ایم ایس سی کی گورنمنٹ کا لاہور سے، لیکن ان کو مشکلات بھی بتاؤں گا کہ مشکلات اس سٹیج پہ یونیورسٹی لیول پہ بھی اس وقت پریجوڈس تھے. گورنمنٹ کا لاہور میں جو ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ تھے ان کے وقت میں 1925 میں شاید انہوں نے ایم ایس سی کی تھی. تو جو ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ تو پروفیسر سیٹ بڑے مشہور تھے، وہ ہندو تھے، اور باقی پروفیسر بھی. تو ان کی پوزیشن فرسٹ آ رہی تھی، یہ ہمیں بتایا کرتے تھے. یہ چلے گئے پھر افغانستان میں، کیونکہ ان کی پوزیشن فرسٹ آ رہی تھی. تو ایک ہندو لڑکا تھا، چند نمبروں سے ان کا ہوتا ہے بورڈ جب بیٹھتا ہے تو وہ اتنا ڈیسیژن کر لیتے ہیں، وہ فرسٹ آ گیا. تو ان کا اسکالرشپ ہائر اسٹڈیز کے لیے نہیں ملا، تو یہ پھر افغانستان چلے گئے وہاں پہ اس وقت 20s میں. لیکن جب پاکستان بنا تو پھر یہ اپنے مرے کالج سیالکوٹ آئے، اور یہ پہلے ایم ایس سی تھے جنہوں نے ہمیں ٹیچ کرنا شروع کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے بڑے خوش طبع لوگ پروفیسر تھے اور بچوں کا بڑا خیال رکھنے والے تھے، ڈسپلن. تو یہ ایک تعلیم تھی جو بی ایس سی کی مجھے اچھی مل گئی. اب ایک مرحلہ آیا تو اس وقت میں نے سارے جو ڈسٹرکٹ میں ٹاپ کیا، اور اسکالرشپ بھی، میرٹ اسکالرشپ بھی تھا پنجاب یونیورسٹی کا، لیکن پھر پیسے نہیں تھے لاہور جانے کے. لیکن مرحوم والد صاحب جو بڑے پڑھے لکھے تو نہیں تھے، لیکن ان کا ویژن بہت تھا، کہنا نہیں میں نے بھیجنا تو میں لاہور بھیجنا. خیر کسی طرح انہوں نے پیسے کر آگے مجھے لاہور ایم ایس سی کے لیے بھیج دیا. تو اتفاق سے چونکہ مارکس اچھے تھے تو گورنمنٹ کا لاہور میں مجھے ایم ایس سی میں داخلہ مل گیا. اور وہاں ایک اور خوش قسمتی ہوئی کہ وہاں بھی ایک بڑے ڈیڈیکیٹڈ ٹیچر جو ہے وہ ایم ایس سی میں مجھے میرے پروفیسر رفیع احمد چودھری، ان کے بارے میں بعد میں ذکر کروں گا، جنہوں نے نیوکلیر سائنس پاکستان میں شروع کی اور 1952 میں نیوکلیر سائنس پاکستان میں شروع کر دی، ویری ارلی اسٹیج. اس کی سٹوری میں بعد میں بتاؤں گا. تو یہ تعلیمی حالات تھے. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مسلمان جو تھے بہت پسماندہ لیول سے تعلق رکھتے تھے، اور لیکن پاکستان کے بننے کے بعد اب میں بعد میں بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے کتنا آگے اور کیا اس میں مشکلات ہیں اور کیا ہونا چاہیے آگے. شکریہ. ڈاکٹر پروفیسر اکرم شیخ صاحب، آپ سے بھی یہ سوال ہے، پاکستان کی ابتدائی دنوں اور ہماری جو آزادی کی تقریبات ہیں اس کے بارے میں آپ کے ذہن میں کیا چیزیں نقش رہ گئی ہیں اور کیا یادیں ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ شکریہ بہت بہت میرے کامران اور جتنے بھی سامعین ہیں، ناظرین ہیں.
آپ سب کو آزادی مبارک، بہت بہت سلام اور بہت دعائیں آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے پیرنٹس کے لیے، آپ کے آئندہ جو وقت آنے والا اس کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی طاقت دے، ہمت دے کہ اس ملک کے لیے آپ وہ کر سکیں جو ہم بزرگ جو ہیں وہ نہیں کر سکتے۔ تو آپ سے ہماری بڑی امیدیں ہیں۔ آسان جب بنا تو میں ڈاکٹر صاحب کے مقابلے بادشاہ صاحب کے مقابلے چھوٹا تھا، میں تو 4.25 سال کا تھا، اس لیے کوئی موومنٹ کیا چلی پاکستان کے سوسائٹی میں وہ آنکھوں دیکھا حال دوبارہ نہیں ہے، لیکن بعد میں جو پڑھا ہے اس کے لحاظ سے میں کچھ فرق کروں گا۔ لیکن وہ جو عمر تھی میری 4.25 سال، دراصل بہت سینسٹیو قسم کا بچہ ہوں گا، کیونکہ جس گھر میں ہم رہا کرتے تھے وہ نقشہ بھی مجھے یاد ہے، اور بالخصوص جو ہم نے ریاست کپورتھلا کے جلندھر کے پاس ہی تھا، وہاں سے جو ہم نے بسوں میں سفر کیا، کبھی ٹرین میں سفر کیا، زندہ پہنچ گئے، لیکن بہت لوگ وہاں پہ جو قتل و غارت ہوئی ہے 47 میں، وہ مجھے ویوڈلی یاد ہے۔ انفارچونیٹلی آج بھی مجھے یاد ہے کہ وہ کیمپوں میں ہم فیملی تھی، وہ ہندو سکھ کسی کے کرپانے لے کے بچے 2 4 4 دن کے یا 2 مہینے کے ان کو کرپانوں کے ساتھ اٹھا کے کیسے مارا انہوں نے، وہ مجھے آج بھی 73 سال کے بعد یاد ہے۔ تو وہاں کے جو حالات تھے، جس قسم کی دشمنی ہندوؤں نے پالی ہوئی تھی ہمارے لیے، جو بدقسمتی سے آج بھی نظر آ رہی ہے، اگر پاکستان نہ بنتا تو ہم جو پاکستانی اس وقت ہیں اور ایسٹ پاکستان بھی، اگر ہمارے حالات بھی اس سے بہتر نہیں ہونے تھے جو آج ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں کی جا رہی ہیں اور کشمیر میں زیادتیاں کی جا رہی ہیں۔ تو میں ہمیشہ یقین رہا اور آپ اور بھی کا یقین ہے کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو جنرل، لیکن بالعموم پرٹیکولرلی پاکستانی کو بہت بڑی نعمت ہے اور اس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے۔ شروع جو دن تھے، کیونکہ بس تھوڑا سامانی کے حالات تھے بالکل ہی، اور جو اندازہ ہے کہ جب دفتر لگے ہیں تو لوگ درختوں کے نیچے بیٹھ کے دفتر لگا لیا کرتے ہیں۔ ہمارے پاس یہ جو پن ہوتی ہے، جو عام طور پہ آپ جب ڈرائی کلین کراتے ہیں کپڑے، جب نئے کپڑے خریدتے ہیں تو پنیں لگی ہوتی ہیں، وہ پنیں بھی ہمارے پاس نہیں ہیں۔ جو درخت ہوتے تھے جن پر نوکدار ہوتے تھے تکیلے، ان سے ہم جو ہے کاغذ آپس میں نچی کیا کرتے تھے۔ اس بے سامانی کی حالت میں یہ ملک شروع ہوا اور لوگوں کا خیال یہی تھا، جو پاکستان کے دشمن تھے، کہ یہ ملک زیادہ عرصہ چلے گا نہیں، لیکن وہ جو جذبہ ایمانی تھا ایمان قوم میں، اور جو لیڈرشپ تھی ہماری قائدہ محمد علی جناح ان پرٹیکولر، انہوں نے یہ جذبہ دیا پوری قوم کو کہ آج یہ قوم زندہ ہے اور ماشاءاللہ ایک نیوکلیر پار ہے۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ میں نے اپنی پڑھائی یہاں شروع کی، آگے پرائمری میں یہاں گیا، اس کے بعد اللہ نے موقع دیا، میٹرک بھی کی، انجینئرنگ کے لیے پری انجینئرنگ کی گولڈ میڈل لیا۔ تو یہ سارے جب مواقع اللہ میں نے دیے، اور بہرحال ہم لٹ پٹ کے آئے تھے 47 میں، تو ہمارے ماں باپ کی، بڑے بھائیوں کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے ایک تعلیم دیا۔ سارے بھائی ماشاء اللہ اچھے پڑھ لکھ گئے سارے، 3 ہم پی ایچ ڈی ہیں، 2 میڈیکل ڈاکٹر ہیں، وہ بھی پروفیشنل ہیں، مجھ سے بڑے ایک انجینئر تھے، وہ چیئرمین ریلوے تھے، وہ بھی ریسنٹلی فوت ہوئے۔ تو اللہ میاں نے ہم سب کو یہ موقع دیا کہ ہم اپنی جو خداداد صلاحیتیں ہیں ان کو اس ملک میں محنت کر کے وہ حاصل کر سکیں۔ یہ چیزیں ہمیں وہاں حاصل قطر نہیں ہونی تھی، کچھ چھاپڑی لگا رہے ہوتے، کچھ دکان لگا رہے ہوتے، کچھ چھوٹی موٹی اثر نہیں ہوتی۔ تو یہ ملک جو ہے میرے خیال میں ہم سب کے لیے ایک نعمت ہے، اور اس نعمت کا ہم سب سے حساب بھی لیا جانا ہے۔ جب اللہ میاں سامنے پیش ہوں گے، آنکھیں بند ہوں گی، اس کا حساب بھی دینا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اس کو واقعی وہ بنائیں جو کہ کمیٹی آف نیشن میں ہماری عزت ہونی چاہیے، اور اس کے لیے آپ کے صاحبان ہیں جن سے ہمیں امید ہے مستقبل کی۔ اس سلسلے میں ظاہر کوئی سوالات ہوں گے آپ کے پاس، ہم اپنے تجربے کے ساتھ آپ کو کیا سجیشن دے سکتے ہیں، کیا کچھ گزارشات کر سکتے ہیں کہ اس میں سے آپ کو کوئی روشنی مل جائے، جس کی وجہ سے آپ اپنے لیے بہتر مستقبل کا بندوبست کریں۔ لیکن میری جو بنیادی درخواست ہوگی وہ یہی رہے گی کہ ملک
इस्लाम के नाम पे बना था, और मैं यकीन है मेरा कि दीन इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम हयात है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का तसव्वुर पाकिस्तान जो विजन था वो था एक मॉडर्न इस्लामिक वेलफेयर स्टेट। उनकी जितनी तकारीर है मैंने वो देखी हैं, पढ़ी हैं, उनको इकट्ठा भी किया है। मेरा ज़हन में कतई कोई एम्बिगुइटी नहीं है कि ये पाकिस्तान बना था अल्लाह के कवानीन के मुताबिक ये चलेगा, और अल्लाह ताला जिसने हमें सबको पैदा किया है उससे बेहतर कौन जानता है कि ये दुनिया को कैसे चलना चाहिए, कौन सा बेस्ट निज़ाम है, और वो निज़ाम देने वाला, पैदा करने वाला उससे बेहतर कोई नहीं हो सकता। अब कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं तो मैनुअल फिरते हैं, ये मैनुअल कुरान मजीद अल्लाह ताला का दिया हुआ मैनुअल है कि ये जिंदगी इसके मुताबिक गुजारिए। तो वही हमारी कोशिश है। हमने जो कुछ करना था थोड़ा बहुत कर चुके हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जैसे मैंने पहले अर्ज किया, कामरान आप पे और आपके सारे साथियों पे हमें बहुत उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आप जो कुछ हमसे ले सकते हैं लें। बेसिकली वी आर पासिंग द बेटर नाउ टू द यंगर जनरेशन कि वो इसको पाकिस्तान को बेहतर से बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। दुआओं के साथ इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब, आप लोगों की रहनुमाई में हमारी जो यूथ है, नौजवान नस्ल है, वो ज़रूर उस अहद को जिंदा करेगी दोबारा जो कायद-ए-आज़म का ख्वाब था। अल्लामा इकबाल ने जिस तरह से ख्वाब देखा। प्रोफेसर डॉक्टर अनम भट्ट साहब की तरफ मैं बढ़ूंगा। सर, सियालकोट से आप उठे, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर आए, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बर्मिंघम से जर्मनी, माशाल्लाह ये एक कामयाबी में भरा सफर है। कोई भी बंदा इस पर फख्र कर सकता है। तालीमी कैरियर आपका सारा, इतनी मुश्किलात के बावजूद, बुरे हालात के बावजूद आप इतनी जबरदस्त कामयाबियां समेटते आगे बढ़े। क्या आप बताना चाहेंगे हमें इस सारी दास्तान के पीछे? मैं समझता हूँ कि कामरान, आप हमारे स्टूडेंट हैं और हमने देखा हमारे स्टूडेंट्स माशाल्लाह हमसे कहीं बेहतर हैं कई लिहाज से, और जो कमियां उसकी निशानदेही बाद में करूँगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में अल्लाह के फजल से इंडिविजुअल पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। कई मुल्कों में हमारा जाने का इत्तफाक हुआ है, और हाईएस्ट लेवल पे जो न्यूक्लियर फील्ड में प्रोफेसर से, लेबॉर्ट्री साइंटिस्ट से, उनसे मुलाकात करने का भी शर्फ हासिल हुआ है। लेकिन मैं समझता हूँ कि 25-30 मुल्कों में मेरा इंटरेक्शन हुआ हाईएस्ट लेवल लोगों से और अपने फील्ड में। लेकिन यह है कि मैंने देखा है कि पाकिस्तानी इंडिविजुअल जो टैलेंट है वो अल्लाह ताला ने बहुत अता किया है। हमें जो सिर्फ कमी है मेरे ख्याल में, अब वो हालात कुछ मटीरियलिस्टिक हो गए हैं। वो जो डेडिकेशन थी शुरू में, जो अकरम शेख साहब ने बताया, जिस जज्बे से उस वक्त के जो लोग थे पाकिस्तान का, नेहरू ने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया उस वक्त आना था, कहा था ये पाकिस्तान 6 महीने चलेगा। अब देखा आप अल्लाह के फजल से इस मुल्क को अभी किस नैच पे पहुंचाया, और आगे भी और तरक्की देगा, और ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है। और हमें पूरा यकीन है कि ये मुल्क रहेगा और हमेशा रहेगा, और किसी से कम नहीं करेगा। ऊंच नीच आती रहती है, लेकिन यह है कि कौमों की ज़िंदगी में ये जो है ऊंच नीच तो होती है, और अप्स एंड डाउन आएंगे, और इंशाल्लाह ब्राइट डेज भी आएंगे जो करंट आप लोग देख रहे हैं। लेकिन बहुत कुछ हुआ। ये जो आप लोग, बाज़ लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में क्या हुआ, मैं बताता हूँ। जब हमारी पाकिस्तान बना तो एक यूनिवर्सिटी थी, पंजाब यूनिवर्सिटी, और बाकी सारी यूनिवर्सिटी जो थी वो बाकी इंडिया के पास चली गई। तो आप अंदाज़ा लगाएं, अब माशाल्लाह 188 इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन, जो हायर एजुकेशन कमीशन ने रिकग्नाइज किए हैं। तो आप समझते हैं कि कितना हुआ है। लेकिन जितना पोटेंशियल था पाकिस्तान में, या जितना होना चाहिए था, मेरे ख्याल में वो नहीं हुआ, और उसकी कई वजूहत हैं जो लेटेस्ट जो चंद एक टैकेट्स में उसमें हमें मसला पड़ा है। तो मैं समझता हूँ कि जो हमारी तरक्की का राज है वो हमारी जनरेशन है, नई जनरेशन है, और इसमें बड़ा पोटेंशियल है। आप देखते हैं रिसेंटली कई बच्चों ने जो आपके इंटरनेशनल इम्तहान होते हैं वो टॉप किया है, और सारी दुनिया में टॉप किया है। कैम्ब्रिज के इम्तहानों में किसी ने सारे एज 28 एज लिया है एक बच्चे ने। अभी रिसेंटली एक बच्ची मैं अभी देख रहा था कि उसने पीरियाडिक टेबल को सेट करने में उसके सारे जो एलिमेंट्स हैं वो रिकॉर्ड कायम किया, और उससे पहले रिकॉर्ड एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर जो इंडियन प्रोफेसर था उसका था। तो टैलेंट तो बहुत है। आपने आल्फा का नाम सुना होगा, बिल गेट्स ने उसको इतना ऑनर किया। तो हमारे बच्चों में बड़ा पोटेंशियल है। हमारे नोबेल लॉरिएट भी निकले हैं फ्रॉम जंग, प्रोफेसर सलाम थे, बड़े रिमोट एरिया से। तो मैं कहने का मतलब ये है कि पोटेंशियल बहुत है। अगर
علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یہ مٹی بڑی زرخیز ہے، ذرا اس کو نم چاہیے. اور نم کیا ہے؟ ٹیچر نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویران سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. ایسا کی. تو وہ کہنے لگے کہ مطلب یہ ہے کہ بڑی امید ہے کہ ہم ینگ جنریشن سے آگے چلیں گے. اور میں نے دیکھا بھی ہے کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس پروڈیوس ہوئے ہیں وہ اللہ کی وجہ سے انٹرنیشنل میں بڑا پرفارم کر رہے ہیں. اب یہ ہے کہ یونیورسٹیز کا شروع میں حال تو اتنا اچھا نہیں تھا، کیونکہ ایک ہی یونیورسٹی تھی، اور آہستہ آہستہ جو اس سے پہلی یونیورسٹی جو بنی وہ سندھ یونیورسٹی 1947 میں بنائی. اور ہمارے جو لیڈرز تھے اس وقت سائنس کے بڑے کانشیس تھے اور کنسنسس ورک انہوں نے کیا. انہوں نے ہماری سائنٹیفک آرگنائزیشنز بنائی اور بڑے اچھے طریقے سے PCSR بنایا، پاکستان سائنس فاؤنڈیشن بنی، اور باقی یونیورسٹیز پھر 1953 میں ایک اور یونیورسٹی بنی، 1955 میں ایک اور یونیورسٹی بنی. تو اب دیکھیں شروع میں 3-4 یونیورسٹیز مشہور تھیں پاکستان میں 50s تک. سندھ یونیورسٹی تھی، پھر کراچی یونیورسٹی بنی، پشاور یونیورسٹی بنی، اور آہستہ آہستہ پھر آگے پھیلتے گئے. تو اب اللہ کے فضل سے حالات تو یونیورسٹیز کے حالات اچھے ہیں اور اچھے ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ جو کمی ہے ابھی کچھ ڈائریکشن جو ٹیچرز کی ہے وہ مٹیریلسٹک ہونے کی طرف چلے گئی، اور ڈیڈیکیشن جو ہے ٹیچرز کی وہ کم ہو گئی ہے. اس طرح اب ٹیچر جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو افیکٹ کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو انسپائر کرتے ہیں. تو اس وجہ سے کچھ اسٹوڈنٹس بھی آج کل دل برداشتہ ہیں. لیکن ایک وجہ جو میں سمجھتا ہوں جس کو گورنمنٹ کو بڑا دھیان دینا چاہیے وہ ہے پاپولیشن کنٹری کی بہت زیادہ ہے ریسورسز کے لحاظ سے. اب چائنا نے دیکھے چائنا نے اپنی ترقی کا راز یہ رکھا کہ انہوں نے پاپولیشن کو کنٹرول کیا، اور 30 سال میں انہوں نے محنت کی اور پھر اپنی اتنی انکم ملک کی جنریٹ کی کہ اب وہ فیڈ کر سکتے ہیں بلین سے زیادہ پاپولیشن کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں بھی اس طرف ایک بڑا اچھی طرح ایک ڈیڈیکیٹڈ پروگرام رکھنا چاہیے. بنگلہ دیش سے علیحدہ ہوا، انہوں نے اب کنٹرول کر لی پاپولیشن. تو ایک جو بڑا نیگیٹو فیکٹر ہمیں میں آ رہا ہے وہ ہائیسٹ پاپولیشن ہے، لیسٹ نمبر آف ارننگز ہے. ارننگز کی یہ وجہ ہے کہ اتنی ڈیڈیکیشن نہیں رہی، اتنی محنت نہیں رہی. تو ملک میں ریسورسز بہت زیادہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب جو کمنگ یوتھ ہے اس میں پوٹینشیل بہت ہے، نئے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جس کی طرف وہ جا رہے ہیں. اور اگر ہمارے ٹیچرس اور گورنمنٹ کی پوری سپورٹ ہو تو یہ ملک جلدی چند سالوں میں پھر لائم لائٹ میں آ سکتا ہے جیسے یہ پہلے تھا. جی پروفیسر ڈاکٹر اکرم شیخ صاحب، آپ نے جیسے شروع میں ذکر بھی کیا آلریڈی، اور پاکستان کے ابتدائی دور کے حالات، بانیان پاکستان کو کیسا بنانا چاہتے تھے. میرا سوال اس میں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں آج کا جو پاکستان ہے یہ ویسا ہی ہے جیسا پاکستان قائد اعظم سوچتے تھے کہ ہونا چاہیے، اور ہم اقبال سوچتے تھے کہ ہونا چاہیے؟ اور پھر جو ڈیڈیکیشن کا آپ نے ذکر کیا، شروع میں لوگوں میں بڑی ڈیڈیکیشن تھی، آج بھی ویسی ڈیڈیکیشن ہے ہمارے لوگوں میں یا کہیں کوئی چینج آئی ہے؟ اور یہ چینج آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں پہ آئی؟ یہ جو بنیادی سوال کی آیا، یہ ملک ویسا ہی ہے آج جیسا کہ قائد اعظم محمد علی جناح اور ان سے پہلے علامہ اقبال نے کنسیو کیا تھا. تو سمپل جواب یہ ہے کہ نہیں، وہ اس سے بہت بہتر پاکستان چاہتے تھے، اور میرا خیال ہے وہ ابھی بھی ممکن ہے. ہوا کیا؟ آئی تھنک یہ بڑا بنیادی سوال ہے آپ کا، اور اس کے جو مسائل، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح بیمار بہت ہو گئے تھے، ان کی زندگی میں وہ چیزیں ساری نہیں کر پائے جو کرنا چاہتے تھے، لیکن بہت کچھ کر گئے. وہ تھوڑا سا عرصہ جو انہیں ملا تھا اس میں بھی قائد اعظم کی جو اسپیچز آپ سنیں گے، اور اس میں ایک اسپیچ مثلا میں چھوٹی سی اسپیچ ہے ذکر کر دوں. یہ انہوں نے 1939 21 اکتوبر کو کی تھی، اور یہ الفاظ اس کے جو ہیں وہ میری سب درخواست ہوگی ذرا غور سے سن لیجئے. میری زندگی کی واحد تمنا یہ ہے کہ مسلمانوں کو آزاد اور سر بلند دیکھوں. میں چاہتا ہوں کہ جب مروں تو یقین اور اطمینان لے کر مروں کہ میرا ضمیر اور میرا خدا گواہی دے رہا ہو کہ جناح نے اسلام سے خیانت اور غداری نہیں کی، اور مسلمانوں کی آزادی، تنظیم اور مدافعت میں اپنا فرض ادا کر دیا.
تو یہ اتنی بڑی وہ بات کر رہے ہیں کہ میں مسلمانوں سے اور اسلام سے خیانت نہ کی ہو، اور اللہ تعالیٰ یہ گواہی دیں. میرے خیال میں آج کم از کم مجھے پاکستان میں ایسا کوئی شخص نظر نہیں آتا انکلوڈنگ مائی سیلف جو یہ اسٹیٹمنٹ دے سکے. تو قائد اعظم اس معاملے میں کوئی شک نہیں تھی ان کے پاس. اور اس سلسلے میں علامہ اسد، محمد اسد، شاید آپ نے کافی صاحبان یہ سب لوگوں نے سنا ہو ان کے بارے میں. یہ ہنگیرین جیو تھے، مسلمان ہو گئے تھے، سعودی عرب میں رائل فیملی سے، ایران میں رائل فیملی سے، سب کے ساتھ تعلقات تھے. یہاں آئے، علامہ اقبال سے ملے، اور علامہ اقبال نے ان کو کہا کہ اسلام کا، پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بنانے لگ جائیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے 14 اگست کو انڈیپینڈنس کے بعد 17 اگست کو 3 دن کے بعد علامہ محمد اسد کو ڈپارٹمنٹ آف اسلامک ریکنسٹرکشن کا ڈائریکٹر انچارج بنا دیا، اور ان کو اسلامک کانسٹیٹیوشن بنانے کے لیے کہا، اسلامک نظام تعلیم، اسلامک سوشل سسٹم، کانسٹیٹیوشن ایٹسٹرا ایٹسٹرا. اس کے بعد انہوں نے، علامہ اسد نے 2 بڑی بنیادی باتیں کی. انہوں نے کہا یہ کام تو میں کرتا ہوں، لیکن پاکستان کو صحیح ٹریک پہ چلانے کے لیے 2 بنیادی کام بہت ضروری ہیں. جو سوال آپ نے پوچھا تھا کہ جی اگر نہیں ہوا تو کیوں نہیں ہوا، 2 بنیادی چیزیں بہت ضروری ہیں. نمبر 1 انہوں نے کہا کہ جو مدارس پاکستان میں تفرقہ پھیلا رہے ہیں، اسلام پھیلانے کی بجائے وہ مختلف فرقے پھیلا رہے ہیں، ان کو بند کر دیں آپ، کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے نہ اسلام بچے گا، نہ یہ پاکستان کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے. نمبر 2 انہوں نے کہا کہ جو لوگ بھی جنہوں کو انگریزوں نے بڑی نوازشات دی، زمینیں دی، ایٹسٹرا ایٹسٹرا ایٹسٹرا، یہ ان کے بیسیکلی غلام ہیں. اینڈ آپ کا میسج ہے، رامنٹ کی آواز ایکو کر رہی ہے واقعی. تو یہ بڑی یہ جو لوگ ہیں ان کی ساری جو ملے ہوئے بینیفٹس یہ سارے واپس لے لیں. ادروائز یہ دونوں گروپس جو ہیں، ایک اسلام کا نام لے کے اور ایک اپنا انگریزوں کے غلام بن کے، یہ پاکستان کو ڈریل کرتے رہیں گے. اور انفارچونیٹلی یہی ہوا کہ وہ جو علامہ اسد نے کام شروع کیا تھا اس کو مکمل نہیں کرنے دیا گیا، اور ان کو انہوں نے فورن آفس میں بھیج دیا. قائد اعظم کی جو فوت ہوئے وہ سپٹمبر 48 میں، اور اکتوبر 48 میں علامہ محمد اسد کے دفتر کو آگ لگا دی گئی. میں یہ چیزیں نیگیٹو نہیں کہہ رہا کہ آپ لوگ پریشان ہو جائیں، گھبرا جائیں، لیکن اٹ انڈیکیٹس کہ جی ہمیں ہمیشہ the right people, they must get together and try to take on the evil forces of Iblis. I think that jang will continue since the day Hazrat Adam alayhi salam was created. And then we need to work, the good people, the right-minded people, we need to get together and form a very, very effective group. This happened, اس لیے جو چیزیں ہم نے اچیو کرنا چاہتے تھے وہ کچھ رہ گئی. اس کے باوجود بھی درحال ہم نے بہت کچھ اچیو کر لیا، لیکن اگر ہمیں انشاءاللہ تعالی اللہ میاں نے کسی سٹیج پہ بھی اچھے ایماندار کمپیٹنٹ لیڈر دے دیے تو یہ آئی تھنک ایکسپوننشل گروتھ ہوگی ہماری ہر فیلڈ میں، بیکاز پوٹینشیل از آل دیئر. ماشاءاللہ دی آئی کیو لیول بہت زیادہ ہے. لیکن ایک چیز جو میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ آپ ماشاءاللہ سارے جو لوگ ہیں، سارے اسٹوڈنٹس جو پڑھ کے فارغ ہو چکے ہیں، اپنے بیچلر، ماسٹر، پی ایچ ڈی کر لی ہے یا ان دا پروسیس کمپلیٹ کرنے کی ہیں، ایک صرف گزارش کروں گا آپ کے لیے، آپ سب لوگ بہت ذہین ہیں، بہت انٹیلیجنٹ ہیں، لیکن فرام انٹیلیجنس ٹو وزڈم بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بڑی سیکریفائس دینی پڑتی ہے. I hope you will be all trying to be wise, not only remain intelligent, because intelligence can be دو دھاری تلوار والی بات ہوتی ہے، اور wisdom is something which I think Pakistan needs, and you all have the potential. آپ نے ایک سوال اس میں پوچھا تھا کہ جی اگر اسلامک اسٹیٹ ہے ہماری، یہ یہاں پہ جسٹس اور پنشمنٹ سسٹم اسلامی کیوں نہیں ہے، لوگوں کو اس قسم کی سزائیں کیوں نہیں دی جاتی؟ آئی تھنک بہت ہی ریلیونٹ چیز ہے، بڑا بنیادی چیز ہے. آئی وش اٹ واز دی کیس، لیکن بھیا ہم اسلامک اسٹیٹ آف پاکستان نام میں ہے، اسلامک ریپبلک، لیکن ہمارے یہاں اسلامی قوانین نہیں ہیں. ہم نے وہی قوانین جو انگریز چھوڑ گیا تھا، وہی جو قوانین انگریز چھوڑ گیا تھا 1935 کا ایکٹ ہے، وہی انڈیا میں چل رہا ہے، وہی پاکستان میں چل رہا ہے.
हमने कोई नोक पलक थोड़ी बहुत ठीक करके जो मतलब कोशिश की है तो भेड़िया को ऊपर एंशियंट करके कुछ और बना दे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क में ये होगा एंड वी विल बी एबल टू अचीव व्हाट वी हैव। फेथ मेरा मौजूद है। जब भी अगर आपने कोई चीज ठीक करनी हो तो डायग्नोसिस बड़ा जरूरी है कि जी क्या मसाइल हैं, उनको ठीक कैसे करना है। इंशाअल्लाह ताला आई थिंक वी विल बी एबल टू इंशाअल्लाह अचीव दैट। बिल्कुल, बड़ी खूबसूरत बात सर आपने कही कि इंटेलिजेंस और आपकी क्या जहानत और अक्लमंदी विजडम, उसमें हमें डिफेंस करना चाहिए और उस पर नजर रखनी चाहिए। डॉक्टर एनम भट्ट साहब की तरफ जाएंगे। सर, शुरू में कायद आज़म का हम देखते हैं कि एक बड़े विजनरी शख्स थे। आपने देखा कैसे उन्होंने प्रोफेसर रफी मोहम्मद चौधरी साहब को बुलाया। जाहिर है कि उनका विजन था उस वक्त साइंस के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, और फिर जिस तरह से इंस्टीट्यूशन उन्होंने एकदम सेटअप करने शुरू किए। आपने ये सारा दौर अपनी आंखों के सामने देखा, तो क्या कैसे आगाज हुआ स्पेशली साइंस की तालीम का पाकिस्तान में, और किस जज्बे से आप लोगों ने शुरू में चीजें की, और वो जज्बा आज कहीं मौजूद है या कहीं गुम हो गया, और क्यों गुम हो गया? कामरान, जैसे मैंने पहले जिक्र किया है कि एक टीचर जो है वो बड़ी खुदा की नेमत होती है। अगर आपको अच्छा टीचर मिल जाए, तो आपने जिक्र किया एटॉमिक लेवल का प्रोफेसर रफ़ी अहमद चौधरी साहब का, जिन्होंने रफ़ी अहमद चौधरी साहब, रदरफोर्ड का नाम तो आपने सुना होगा, जिसने एटम का सारा एक्सप्लेनेशन दिया है, इंग्लैंड से कैम्ब्रिज में थे। 1932 में उन्होंने रदरफोर्ड से पीएचडी हासिल की थी। उसके बाद वो अलीगढ़ में प्रोफेसर रहे पार्टीशन तक, यानी 1947 तक। तो एक अंग्रेज़ प्रोफेसर ने उनसे पूछा, पाकिस्तान उस वक्त बन रहा था, तो उस वक्त वो पोस्ट डॉक पे गए हुए थे बर्मिंघम यूनिवर्सिटी, उसी यूनिवर्सिटी में जिसमें मैंने तालीम हासिल किया। तो वहाँ के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, जो कि वो भी रदरफोर्ड के शागिर्द थे, और रफ़ी चौधरी साहब थे 1-2 साल सीनियर होते थे, तो काफ़ी दोस्त थे। तो वह पोस्ट डॉक पे रफ़ी चौधरी साहब बर्मिंघम गए हुए थे 1947 में, तो पाकिस्तान बन रहा था। उन्होंने पूछा कि भाई रफ़ी क्या करोगे? तो डॉक्टर साहब ने कहा कि भाई मैं पाकिस्तान जाऊँगा। तो उन दिनों जब वो वापस आए तो ये कत्ल गारत का सिलसिला जारी था, जो डॉक्टर अकरम शेख साहब ने जिक्र किया है। तो वो अपने गांव में चले गए, तो वहाँ पे उन्होंने, उनके जो एक वाइस चांसलर थे, उन्होंने नेहरू को कहा कि भाई, नेहरू उस वक्त इंडिया में प्राइम मिनिस्टर थे, तो ये कहा कि मेरा प्रोफेसर आए हैं, उनको जान का खतरा है, उनको बुलाएं। तो वो एक मजिस्ट्रेट उनको लेने गया गांव में। तो प्रोफेसर साहब का ये था, टीचर की मैं बात कर रहा हूँ, प्रोफेसर का ये था कि वो मजिस्ट्रेट ने एक जीप में कहा कि भाई, जीप थी उनके पास, आप इधर आएँ। तो प्रोफेसर ने कहा कि मेरे पास ये लिटरेचर है, जो कि बोरियों के हिसाब से बोरी एक भरी हुई थी। तो कहने लगे मैं रखूँगा साथ। तो मजिस्ट्रेट कहा, मुझे तो ये है कि फैमिली साथ लाओ। कहने नहीं, तकरार हुआ, उन्होंने कहा नहीं, मैं तो पहले लिटरेचर। ये डिवोशन थी टीचर की। तो खैर वो कहानी लंबी है। जो 1948 में फिर वो पाकिस्तान आ गए, क्योंकि उन्होंने कहा हुआ था कि मैं पाकिस्तान जाऊंगा। 1948 में तो उन्होंने फिर न्यूक्लियर साइंस की बुनियाद रखी, और यकीन जाने कि वो सुबह 7 बजे से लेके शाम के 7 बजे तक लेबॉर्ट्री में काम करते रहते थे। तो ये हालत थी, और स्टूडेंट्स फिर ये है कि उनको देख के उसी तरह फिर इंस्पायर होते थे। तो ये जनरेशन जो थी, जो उन्होंने पैदा की न्यूक्लियर साइंस में, ये जनरेशन अभी तक वो काम आई है पाकिस्तान को न्यूक्लियर बनाने में। उसकी तफसील एक और चीज़ है। तो मैं समझता हूँ कि अब जो टीचर्स का जज्बा है, वो किसी वजह से उस तरह का नहीं रहा जिस तरह आम टीचर्स उस वक्त हमारे अर्ली स्टेजेस में थे। जैसा मैंने कहा कि अर्ली स्टेजेस में जो प्रोफेसर थे, उन्होंने बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो थी साइंटिफिक, बड़ी अच्छी बुनियाद, PCSIR की बुनियाद रखी, जैसे मैंने कहा PSF की बुनियाद में रखी। और बाद में अच्छे वक्त भी आए हैं। प्रोफेसर तार रहमान ने HEC को बड़ा अर्ली दिस सेंचुरी उसको बड़ा काफ़ी सपोर्ट किया और अच्छी तरह बढ़ाया। लेकिन ये है कि टीचर्स का अच्छा होना ये बड़ा ज़रूरी है। तो हमारे वक्त में ये न्यूक्लियर, और एक वक्त ये था कि उसके बाद फिर जब एटॉमिक एनर्जी बनी 1956 में, और आगे ज़्यादा जब 1960 में जो प्रोफेसर IH उस्मानी थे वो चेयरमैन बने, तो उन्होंने इसको और आगे बढ़ाया प्रोफेसर सलाम साहब की मदद से। तो कहने का मतलब है, ये जो कोऑर्डिनेट प्रिंसिपल क्यों एटॉमिक एनर्जी डेवलप हुई, और ये था कि मेरिट पे सब एडमिशन मेरिट पे हुई। जितनी नौकरियां थी मेरिट थी, कोई सिफारिश नहीं थी।
ہمارے سارے لوگ جو تھے مڈل کلاس سے نیچے گاؤں سے ادھر ادھر سے آ کے سمپلی ان کے پاس میرٹ تھا. اور ڈاکٹر عثمانی نے 60s میں کوئی 500 کے قریب اس قسم کے اچھے کیریئر کے بچے تھے ہمارے جیسے, ان کو انہوں نے بھرتی کیا. اور آپ نے دیکھا کہ رزلٹ یہ میرٹ کا جو ابھی تک محنت سے لوگوں نے کام کیا, اور انسپائٹ آف آل ڈیفیکلٹیز پاکستان ایک نیوکلیئر پاور بن گیا, اور اچھے نیوکلیئر ٹیسٹ ہوئے کوالٹی سے, انڈیا سے کم نہیں ہے, حالانکہ انڈیا بہت بڑا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے کہا کہ ٹیچرز کا رول جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بھی سپورٹ کیا اس کو, گورنمنٹ کو اس کی ڈیفینس کی ضرورت تھی, اس کے ساتھ دوسری سائنس بھی ڈیولپ ہوئی. اور میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی سپورٹ اور ایک میرٹ کا سسٹم جو ہے کسی بھی سسٹم میں وہ کامیابی ہمیں دے گا, اور اس کی تھوڑی کمی ہے ہمیں. Over to you, Kamran. Kamran? ہیلو جی مجھے تو آپ کی آواز آ رہی ہے, کامران اسکرین پہ بھی نہیں ہے. اور میری آواز بیچ میں رہ گئی تھی. خیر تو جی کامران بہت شکریہ سر. میں ایک بات آپ نے رفیع محمد چودھری صاحب سے کہی تو مجھے بھی یاد آ گیا. میری خوش قسمتی ہے کہ میں پروفیسر انعم بٹ صاحب کا اسٹوڈنٹ ہوں براہ راست, اور میں نے پروفیسر انعم بٹ صاحب کو صبح 9 بجے سے رات کو 10 بجے تک 11 بجے تک کام کرتے ہوئے دیکھا. اور اکثر میرے دوست بھی یہاں پہ مجھے کہتے ہیں کہ یہاں پہ بھی اب ہمیں عادت ہو گئی ہے. تو اس دور میں ہم سر انعم بٹ کو دیکھتے تھے کہ 80 سال کے قریب عمر ہونے والی ہے, اور یہ اتنا زیادہ کام کرتے ہیں اور انرجیٹک ہیں. تو ہمیں شرم آتی تھی کہ یار اگر ہم اس دور میں کام, تو یہ بلا شبہ ٹیچر کی موٹیویشن ایک بڑی زبردست چیز ہوتی ہے جو اسٹوڈنٹ میں نظر آتی ہے آگے. پروفیسر ڈاکٹر اکرم شیخ صاحب کی طرف میں جاؤں گا. آپ کا انجینئرنگ میں ماشاءاللہ بڑا اچھا تجربہ رہا. آپ نے پاکستان اسٹیل مل بھی چلائی اور اپنی پوری کیپیسٹی سے چلائی, ہیوی میکینیکل کمپلیکس میں بھی رہے, اور ڈیفینیٹلی پاکستان کی ترقی میں ان اداروں کا اپنا اپنا ایک بڑا اہم کردار ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کون کون سی بڑی کامیابیاں تھی جو ہم نے حاصل کی, اور کیا ایسا تھا جو ابھی ہم حاصل نہیں کر سکے؟ مطلب یہ 47 سے اگر آپ دیکھیں, اور اس کے بعد ہمارے جو گراف ہے کوالٹی آف لائف ہے پاکستان میں, ہماری وہ بہت امپروو کی ہے, اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے. ہماری انڈسٹری نہیں تھی, پاور پلانٹس ہمارے پاس نہیں تھے, اس لیے جو کچھ بھی ہم بنا پائے ہمارے لوگوں نے, ہم سے جو سینئر تھے وہ بھی بہت کام کیا, بڑا کچھ اچیو کیا. مطلب گلاس جو ہے وہ ہم نے کوئی چوتھائی بھر لیا ہے, میں ہاف فل نہیں کہوں گا. لیکن جب ہم مقابلہ کرتے ہیں ان ملکوں کے ساتھ جیسے کوریا ہے, ملیشیا ہے, انڈونیشیا ہے, چائنا ہے, تو وہ ہم سے بہت آگے نکل گئے. 1960 میں مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ کوریا کی جو ٹوٹل ایکسپورٹس ہوتی تھی وہ $32 ملین ہوتی تھی, اور ہماری اس وقت $160 ملین تھی, 5 گنا ہم زیادہ تھے ان سے, اور ہم سے سیکھنے آیا کرتے تھے. لاسٹ ایئر ہماری ایکسپورٹ $22 ارب تھی اور وہ 600 سے کراس کر چکے تھے, کیونکہ ہم نے اس ملک میں جو کنٹینیوس پروسیس چاہیے تھا اکنامک ڈیولپمنٹ کا, اس پہ فوکس نہیں کیا. اس کی بجائے ہم نے آئی لینڈز آف ایکسیلنس بنائے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی, اٹامک انرجی کمیشن نے بہت اچھا کام کیا, KRL نے بہت اچھا کام کیا, اسٹریٹجک پروجیکٹ ڈویژن نے بہت اچھا کام کیا. لیکن ہم ایک ہالسٹک انٹیگریٹڈ ترقی پاکستان کی نہیں کر سکے, جو کہ بہت ضروری تھا کہ یہ جو ٹیکنالوجی ان آرگنائزیشن میں آئی ہے, ڈیفینس میں آئی ہے, اسٹریٹجک آرگنائزیشن میں آئی ہے, اس کو عام پبلک کی لائف میں بھی نظر آنا چاہیے. وہ نظر نہیں آتی, بیکاز ہمارے جو ایجوکیٹڈ ایلیٹ ہے, اور یہ میں آپ صاحبان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ یہ جو ایجوکیٹڈ ایلیٹ ہے جو ماضی میں انہوں نے کیا ہے, ان کا جو they have been plugged into the western countries, they are not plugged into Pakistan. I think we need to, if we want knowledge economy in Pakistan, we'll have to plug the knowledge into economy, which means the educated professionals must be working
in the economic development of Pakistan, and not only write papers and continue counting number of papers they have published in the foreign newspaper, magazines, etc., and attended so many conferences. To my way of thinking, that is not helping Pakistan. In fact, it is a drain. It is a physical drain of resources from Pakistan to the foreign countries. तो हमें आई थिंक वी नीड टू लुक एट हाउ टू डेवलप पाकिस्तान, बिकॉज जब तक पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा सही मानों में, जब तक ग्रीन पासपोर्ट की कदर नहीं आएगी पूरी, उस वक्त तक फिर हम एज पाकिस्तानी सर उठा के वहाँ चल नहीं सकते। तो तभी मुमकिन होगा जब हम कलेक्टिवली राइट माइंडेड पीपल पाकिस्तान के लिए काम करेंगे। इस स्टेज में मैं कुछ अपने जो डॉक्टर साहब मुझसे 2-3 साल बड़े हैं, तो मैं भी अब 77 क्रॉस कर चुका हूँ। तो ये जो चीजें मेरी जिंदगी के अंदर छुप रही हैं, तो कुछ चीजें मैं आपकी गुजारिश में वो सुधार करना चाह रहा हूँ। तो ये है कि मैं अपने तकरीबन अब 6 दहाइयों पे जो मेरा तजुर्बा है, उसका जो नुक्कड़ लबाब है वो ये कि रिस्क, इज्जत, जिल्लत, जिंदगी, सब कुछ सेहत, सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। और हमें ये जो हुक्मरान है इनको ताबूत बना के इनके आगे पीछे नहीं करना चाहिए। तो उससे सिवाय नुकसान करने के हम और कुछ नहीं करते। एक जो चीज बड़ी जरूरी मैं महसूस करता हूँ वो आपके लिए भी है और आप लोग करेंगे कि अगर तो हम जो कुछ हमारे पास है वो हम तकसीम करेंगे लोगों में तो आबाद रहेंगे। अगर हम खुद तकसीम हो जाएंगे तो बर्बादी होगी। जो आजकल हमारे सियासतदान हमें तकसीम करने में लगे हुए हैं बदकिस्मती से, तो ये जो रास्ता है वो कतई सही रास्ता नहीं है। उस रास्ते पे हमें नहीं जाना चाहिए। उसके बाद एक चीज मैं हमेशा महसूस करता हूँ, पर्टिकुलरली इस उम्र में पहुंचने के बाद, कि अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं, जो अल्लाह ताला की पसंद है, जो अल्लाह ताला की नापसंद है, वो हमारी जिंदगी को गुजारने के लिए मशले राह होने चाहिए। अगर हमें मुझे कोई चीज पसंद ना हो, मेरा जूनियर करे, मेरा बेटा करे, तो मैं उसको झाड़ देता हूँ, अगर हो सके तो हाथ भी उठा लेता हूँ। तो जो चीजें अल्लाह को नापसंद है, जिसमें झूठ बहुत ज्यादा नापसंद है, सच और झूठ को गलत मलत करना बहुत नापसंद है, उन चीजों के नजदीक नहीं पड़ना चाहिए। तो अल्लाह की नाराजगी का है, कुछ नहीं होगा। जो अल्लाह को पसंद चीजें हैं तो हमें करनी चाहिए, ताकि सारी जिंदगी हमें गुजारनी चाहिए। जो अल्लाह की पसंद है वो करें, जो अल्लाह की नापसंद है वो न करें, जो अल्लाह के अहकामात हैं उसके मुताबिक चलें, और इंशाअल्लाह ताला तरक्की जो है वो आई थिंक ये हमारे पहुंच चुकेगी। बिकॉज हुक्म यही है कि अल्लाह के साथ दिल को कभी न तोड़ा जाए। और जो हुक्म है अल्लाह मियां का, जो हमारे बच्चे हमारे रिलीजियस लीडर्स भी और हमारे पॉलिटिकल लीडर्स भी नहीं कर रहे हैं, सूरह शूरा में हुक्म है अकीमुद्दीन वला तफर्रकू फीह, दीन को कायम करो और इसमें तफरका मत डालो। ये जो चीजें हैं बुनियादी तौर पर हमने तफरके शुरू किए हुए हैं। आप लोगों से ताल्लुक मुझे दरख्वास्त है आप सबसे, आप माशाल्लाह एक अच्छा ग्रुप बन गए हैं, इसको एक ग्रुप आगे और बड़ा कीजिए। इस वक्त हमारे स्टूडेंट जो हैं मोर देन 1 मिलियन इन पाकिस्तान, यू कैन बी द ग्रेटेस्ट फोर्स टू फोर्स दिस कंट्री एंड द लीडर्स टू स्टे ऑन द राइट ट्रैक। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आप अपनी जो स्ट्रेंथ है उसको कभी मत भूलिएगा, और आपकी स्ट्रेंथ जो होगी दैट विल बी द गुडनेस इन ये। आप लाहौर अगर कभी, श्योर आप में से कई लोग लाहौर के होंगे, लाहौर जाते रहते होंगे, और जब वहाँ जाया करता था स्टाफ कॉलेज लेक्चर देने के लिए, कहा करता था कि लाहौर में 2 मिसालें हैं। एक जहांगीर बादशाह साहब का मकबरा है, वहाँ पे लोग गाने सुनते हैं, डांस करते हैं, कोई उठा के दुआ हाथ नहीं पड़ता। दूसरा अली अजमेरी साहब का है मज़ार, यहाँ पे लोग दुआएं करते हैं, फातिहा पढ़ते हैं। वो मॉरल अथॉरिटी पे मरीज है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी मरीज है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी अकेली विदाउट द मॉरल अथॉरिटी इट इज नॉट लॉन्ग लास्टिंग। आपका कैरेक्टर इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि सारी जिंदगी और आपके बाद जिंदगी गुजरने के बाद भी रोल आपको याद रखें। जैसे हम अल्लामा इकबाल को याद करते हैं, कायद आज़म को याद करते हैं, बिकॉज दे हैड मॉरल अथॉरिटी। उन्होंने कभी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को एक्सरसाइज नहीं की। तो मॉरल अथॉरिटी बहुत बहुत जरूरी है। एंड आई हैव नो डाउट व्हाटसोएवर आप जो पोटेंशियल है आपका, आप लोग एक मुसलमान कौमें बदल देता है। आप तो माशाल्लाह सैकड़ों के हिसाब से हैं, लाखों के हिसाब से हैं, पूरे दुनिया में फैले हुए हैं। तो आप लोगों को एक नेटवर्किंग करनी चाहिए अपनी,
ऐसी नेटवर्किंग करें और उसके बाद जो आपकी स्पेशल आपकी एक्सपर्टीज है, उस एक्सपर्टीज को काइंडली प्लग इनटू द इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान, ताकि यहाँ की यूनिवर्सिटियाँ जो है लेटेस्ट हों, लेकिन यूनिवर्सिटी तरह इंडस्ट्री हमारी लेटेस्ट हो, बिकॉज डिफेंस में हम डिपेंडेंट हैं बाहर के मुल्कों में. We will never be able to defend ourselves if we are dependent upon our enemies. और आपको मुझसे बेहतर जानते हो कि जो चिप है, इस तरह जो लोग चिप बनाते हैं और वो कंप्यूटर में लगी हुई है, टेलीफोन में लगी हुई है, मशीन, जो लोग चिप बनाते हैं दे कंट्रोल अस. हम इधर बैठ के अपनी सॉवरेनिटी की बातें कर सकते हैं, बढ़ के मार सकते हैं, बट वी आर बीइंग कंट्रोल्ड बाय पीपल लाइक. जो इसराइल कितना बड़ा मुल्क है, टोटल दुनिया की आबादी उनकी 1.5 करोड़ से ज्यादा नहीं है, बट विद द ब्रेन पावर दे आर नाउ फोर्सिंग. अब यूएई ने उनको एक्सेप्ट कर लिया एंड फिर सून आई थिंक सूनर देन लेटर बातें ने भी यही कुछ ही करना है. आप लोग हैं जो हमारी फ्यूचर स्ट्रेंथ है, द ब्रेन्स, द नॉलेज, नॉलेज इकोनॉमी, नॉलेज एंड पावर. और नॉलेज एंड पावर के बारे में मुझे माफ कीजिएगा, मैं थोड़ा सा ट्रैक से आता हूँ शायद, लेकिन मैं आपको सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में ले जाता हूँ. सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार बैठे हुए हैं और फरमाते हैं, हुक्म होता है कि मुझे वो मलका शहबा का तख्त चाहिए, और वो एक जिन ने कहा कि आपके महफिल बर्खास्त होने से पहले आपको तख्त ला देंगे. लेकिन कुरान मजीद में है कि एक शख्स जिसके पास किताब का इल्म था, उन्होंने कहा जी आप पलटने दे, पहले वो आ जाएगा. अगर आपके पास सही इल्म है और किताब का सही इल्म है which is linked with the Almighty Allah, then you will be the most powerful individual and the most powerful nation on earth. And इंशाअल्लाह ताला आप अपना, अपने माँ बाप का, अपनी कौम का नाम रोशन करेंगे. इल्म हासिल करें, लेकिन for the good of humanity, not for personal good only, for the good of humanity, and that is what, and good of Pakistan. I think मेरी वो आपको बदबाना दरख्वास्त है, ये मेरी समझ लें. मैं आजकल यही वसीयत कर रहा हूँ सबको, बाकी तो क्या वसीयत करनी है, यही वसीयत है, इस इल्म को हासिल करें, लेकिन इसको इस्तेमाल करें अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फॉर द गुड ऑफ ह्यूमैनिटी. थैंक यू कामरान. आई थिंक आपसे लॉन्गर देन प्रॉब्ली. कोई बात प्रोफेसर साहब, कोई बात नहीं, बड़ी खुशी होती है. और नेटवर्किंग की आपने बात की, अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये शुरू किया कि हमारी जो पढ़ी लिखी कम्युनिटी है दुनिया में जहाँ भी फैले, हम उनको इकट्ठा करें, उनकी प्रॉब्लम भी सुने, उनको सॉर्ट आउट करें, और इस तरह हम अपने जो एल्डर्स हैं उनको भी लाएं इस प्लेटफॉर्म पे और उनकी गाइडेंस लें, मुशावरत. तो आपका प्रोफेसर नाम भट्ट साहब का तो मुझे पहले से था, आपका ही पता चल गया. अब हम वक्तन फक्तन आप लोगों को जहमत देते रहेंगे, महीने में कभी एक दफा, कभी 2 महीने बाद इंशाल्लाह आपको सुनते रहेंगे. प्रोफेसर नाम भट्ट साहब की तरफ से लिंकिंग आवरसेल्फ विद यंगर जनरेशन. लोग यंगर लोगों से मिलने के बाद बंदा खुद भी यंग फील करता है ना. बिल्कुल बिल्कुल जबरदस्त. तो प्रोफेसर एनएम भट्ट साहब की तरफ चलते हैं. सर, आपने खुद भी जैसे जिक्र कर दिया, एक मुल्क जहाँ सुई भी नहीं बनती थी वहाँ हमने एटम बम बना लिया. बड़ी कामयाबियां भी है, हमने बहुत कुछ अचीव भी कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का. और मुस्तकबिल आप कैसे देखते हैं कि हम साइंस में आगे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं? और दूसरा सवाल इसके साथ ये होगा कि हमें किन शोबों पे तवज्जो देने की ज्यादा जरूरत है अगर हमें मुस्तकबिल में आगे बढ़ना? कामरान, मैं समझता हूँ कि पोटेंशियल तो जैसा हमने सारे एग्री किया, पोटेंशियल इस कौम में बहुत है. ज़रूरत इस बात की है कि ईमानदारी, मेरिट और जस्टिस से अपना काम करें. इंसान का फ़र्ज़ यह है कि अपनी पूरी हिम्मत जो है, डॉक्टर साहब ने कहा है कि नई जनरेशन को आगे, और नई जनरेशन को यही है कि इंसान को ये होना चाहिए कि जितनी उसमें हिम्मत है अल्लाह ताला ने दिया वो पूरी कोशिश कर दे. कोई भी उसने असाइनमेंट ली है उसे पूरी तरह अपनी पूरी, बाकी रिजल्ट जो अल्लाह पे छोड़ दे. उससे ये हो कि अगर किसी वजह से रिजल्ट अच्छा नहीं आता, नाउमीदी नहीं होगी, हमेशा उम्मीद रहेगी. पॉजिटिव एटीट्यूड जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है. तो मैं समझता हूँ कि अब जिन एरियाज़ में हमें जाना चाहिए, एक दो कमियां मैं ज़रा जिक्र कर दूं. जो अभी तक जिक्र हुआ है कि हमें इस मुल्क को उस तरह नहीं बनाया टेक्निकली जिस तरह होना चाहिए था. मेरे ख्याल में ये इंडस्ट्री और एकेडेमिया का जो जोड़ है वो नहीं हमसे हो सका. कोशिश तो करते रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम जो हैं वो इंडस्ट्री की तरफ से हैं, इस तरफ
اتنا نیشنلزم نہیں ہے کہ وہ اس میں انویسٹ کریں. اور آن دی ادر ہینڈ ہماری جو ریسرچ ہے ہمیشہ ہر وقت وہ پیپر ریسرچ نہیں ہونی چاہیے, وہ ایسی ٹرانسفریبل ٹو ٹیکنالوجی بھی ہونی چاہیے. جو میرا ایکسپیرینس شو کرتا ہے, جو اٹامک انرجی میں ہم نے دیکھا بھی ہے, وہ یہ ہے کہ چند سالوں کے لیے تو اچھی ریسرچ کرنی چاہیے, کیونکہ ریسرچ کے بغیر جو کسی بھی ٹیکنیکل پروجیکٹ کو اچھی طرح کرنا, ٹائم بچانا, پیسہ بچانا, وہ ممکن نہیں ہوتا. اس لیے کسی چند سالوں تک ایک اچھی مہارت کسی بھی فیلڈ کو اپنے اگر ٹیکنالوجی کی طرف لے جانا ہے, اچھی ریسرچ کریں, پھر اس کو اپلیکیشن کریں, تو آپ کا ٹائم بھی بچے گا, پیسہ بھی بچے گا, اور ایفیشنسی بھی بہتر ہوگی. یہ ہم نے سیکھا ہے اٹامک انرجی مشن میں بھی, اور یہ فارمولا استعمال کر کے جو اٹامک ایکسپلوژن کا یہ جتنے پروجیکٹس کیے ہیں, ناٹ اونلی اٹامک پروجیکٹس جو ہیں ایگریکلچر میں ہیں, کاٹن جو ہے وہ بڑی چلی ہے, کئی سالوں سے چلی ہے. آپ کے میڈیکل سینٹرز ہیں 15-16 میڈیکل سینٹرز میں, جس میں لیٹسٹ کینسر کا علاج ہو رہا ہے. تو کمیاں ہیں لیکن پروگرس بھی کافی ہوئی ہے, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ میرٹ, وہاں پہ اچھی ایفیشنسی اور ڈیڈیکیشن آئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کی ضرورت ہے. اب آپ سوال کیا کہ کن ایریاز میں جانا چاہیے, تو یہ ایک عام فہم چیز ہے کہ اس وقت ٹیکنالوجی کے ساتھ, ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی چلنا ہوتا ہے. اب نئی چیزیں جو ڈیولپ ہو رہی ہیں وہ آپ کی بایو ٹیکنالوجی ڈیولپ ہو رہی ہے, نینو اور پیکو ٹیکنالوجی, اسمال اسکیل سائنس بڑی ڈیولپ ہو رہی ہے, اور اس کی اپلیکیشنز آ رہی ہیں, ہیلتھ میں آ رہی ہیں, اکانومی میں آ رہی ہیں. مثلا نینو ٹیکنالوجی جو کئی سالوں سے ہم پاکستان میں شروع کی تھے, اور میں سمجھتا ہوں اس چیز کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے کہ جب ڈاکٹر اکرم صاحب ڈپٹی چیئرمین تھے پلاننگ کمیشن کے اور پیسے دینے کے یہ مالک تھے, تو اس وقت انہوں نے, یہ میں 2004 یا 2005 کی بات کر رہا ہوں, جو نینو ٹیکنالوجی پروجیکٹ بالکل نئی تھی, تو جو ہم نے جب پریزنٹ کی تو 25-30 لوگ ہوتے ہیں, فائنینس والے بھی, اور تو مجھے یاد ہے کہ اکرم صاحب نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ 5-7 منٹ میں بتا دیں نینو ٹیکنالوجی ہوتی کیا اور اس کے فائدے کیا ہیں. ان کو پتا تھا, ٹیکنیکل آدمی تو خود بھی تھے, لیکن دوسروں کو بتانے کے لیے کہ بھئی یہ ایک نئی چیز آ رہی ہے جس کو سپورٹ کرنا ہے. تو میں نے لٹرلی 5-7 منٹ ہی اپنا سمپل طریقے سے بتایا, اور فوراً ان کا ڈیسیژن وداؤٹ گوئنگ انٹو اینی ڈسکشن, یا جنہوں نے کیس پریزنٹ کرنے تھے ان کو آنے کے بجائے ان کا کہ بھئی منی سینکشن. تو وہ تھا جو کہ ایک میرے خیال میں کوئی $100 ملین کے قریب ہم نے 5-6 یونیورسٹیز کو اور ریسرچ سینٹرز کو نینو ٹیکنالوجی کے حوالے سے کر, اور اب ماشاءاللہ ابھی اسیسمنٹ ہوئی ہے تو 50 کے قریب لیبارٹریز ہیں دی پاکستان جس میں نینو کام ہو رہا ہے. اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کو ہم نے انڈسٹری کے ساتھ لنک کرنا ہے, اور جو اکانومی جو کہ ابھی ورلڈ اوور اٹس انڈسٹری ریولوشن, نینو ٹیکنالوجی کو انڈسٹری ریولوشن کہتے ہیں. اور ابھی ریسنٹلی جو میں پڑھ رہا تھا, $1 ٹریلین گلوبل مارکیٹ ہے اس کی پروڈکٹس کی, نینو پروڈکٹس کی. اور ایران جو ہمارا نیبر ہے ہمارے ساتھ ہی شروع کیا تھا, لیکن اس میں یہ تھا کہ پریزیڈنٹ آف ایران فار دا لاسٹ 20 years ہیز بین سپورٹنگ دس نینو ٹیکنالوجی. اور رزلٹ یہ ہے کہ ایران اب دنیا میں پبلیکیشن کے لحاظ سے 4تھے ملک پہ ہے, اور اپنی چیزیں نینو ٹیکنالوجی بنا کے ایکسپورٹ کر رہا ہے. $18 ملین کی ابھی انہوں نے پچھلے سال ایکسپورٹ کیا ہے, اور کئی پروڈکٹس آسٹریلیا اور ویسٹرن کنٹریز کو کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ کی سپورٹ بھی کسی نئے ایریا کو ڈیولپ کرنے کے لیے بڑی ضروری ہے, اور جو نئے ایریاز اب ڈیولپ ہو رہے ہیں جس میں بڑی پوٹینشیل ہوگی مارکیٹنگ میں بھی اور اکانومی کو اسٹرینتھ کرنے کی, وہ یہی ہے نینو ٹیکنالوجی ہے, پیکو ٹیکنالوجی ہے, بایو ٹیکنالوجی ہے. پھر اس کے اپلیکیشن انڈسٹری میں آ رہے ہیں, انٹیلیجنس اپلیکیشنز ہیں نینو ٹیکنالوجی کی, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اس کو کہتے ہیں. ایک چپ بنا لیا ہے جس کو برین اور الیکٹریکل ویو سے کنیکٹ کیا گیا, اور بڑی ڈیولپمنٹ. میں سمجھتا ہوں کہ نئے ایونیوز ہماری ینگ جنریشن کے لیے بڑے اوپن ہیں, اور اس میں ان کی طرف جانا چاہیے, اور ایک وقت آئے گا کہ پاکستان میں کی انڈسٹری بھی اس طرف ان کو استعمال کرے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ جیسا اکرم صاحب نے کہا کہ اس قوم میں بڑا پوٹینشیل ہے, اور ہماری جو ساری ڈپینڈنس ہے آپ لوگوں پہ ہے. آپ اچھے ہیں تو قوم آگے رہے گی, انشاءاللہ پاکستان زندہ رہے گا. اور 14 اگست کے آج کے میں دیکھ رہا تھا ٹی وی پہ بڑے پروگرامز ہیں, بڑا جوش بنلا ہے, اور اس کو قائم رکھنے کی بڑی ضرورت ہے. اور یہ آپ کی ینگ جنریشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے جس میں اللہ کے فضل سے بہت ٹیلنٹ ہے, اور وہ اس کنٹری کو مجھے پورا یقین ہے آگے لے کے بڑھیں گے. آپ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب
डॉक्टर साहब, डॉक्टर अकरम शेख साहब कंक्लूडिंग रिमार्क्स की तरफ आते हैं, टाइम तकरीबन अब हमारा होने वाला है। एक क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है, सना जमशेद साहब ये लिखती हैं कि अपने मेहमानों से गुजारिश करें कि वो माशाल्लाह खुद भी वालिदैन हैं, और तो हमारे वालिदैन को भी ये पैगाम दें कि थोड़ा सा गाइड करेंगे, अपने बच्चों का हौसला बढ़ाएं अगर वो कोई अच्छा काम करना चाहें। तो इसी से रिलेटेड आखिरी क्वेश्चन भी ये होगा कि कायद-ए-आज़म के इरशादात की रोशनी में आप क्या समझते हैं एक तालिब इल्म किस तरह का होना चाहिए, और हमें क्या करना चाहिए, किन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए, और बाकी नौजवानों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे, और वालिदैन को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं अर्ज कर लूँ इसी सिलसिले में क्विकली बिफोर गोइंग टू सर, एक चीज जो मैं एज ए फादर अपने बच्चों को कहता था कि भाई जो काम करो वो अपनी मर्जी से अपने इंटरेस्ट का करो, फारसी करो, अच्छी करो, क्योंकि देयर इज ए पोजीशन प्लेस फॉर एवरी पर्सन एट द टॉप। तो इसलिए जो ये वालिदैन के लिए ये मैसेज है कि उनको बच्चों को इनकरेज करें, और उनको ये नहीं कि जरूरी डॉक्टर बनाना है या ये बनाना है, जो उनमें टैलेंट है उसको पूरी तरह सपोर्ट करें और अच्छा करें। तो ये मेरी वालिदैन के लिए। बाकी अकरम शेख साहब आप अपने इनको कुछ अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे। जी शुक्रिया बहुत बहुत डॉक्टर साहब, आपने बात बिल्कुल ठीक की। मेरे ख्याल में जो सना ने बात की है, भी पेरेंट्स हैं, बच्चों को जो नसीहत मैंने कुछ गुजारिश तो पहले की थी, ये पहले तो एक मुकम्मल फेथ पैदा करने वाले पे और उसके दिए हुए रास्ते पे कि जिस रास्ते पे हमने जिंदगी गुजारनी है वो बहुत जरूरी है हमारे लिए भी, ये सारे जो हमारे साथी सुन रहे हैं और इनके पेरेंट्स के लिए भी, कि जिंदगी हमने किस मकसद के लिए गुजारनी है। नंबर 2 ये कि हमें जिंदगी गुजारने के लिए कुछ असूल जो हैं वो बहुत जरूरी हैं, और वो असूल मेरे ख्याल में हमें जो मिलते हैं वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में मिलते हैं। वो बेहतरीन इंसान थे, बेहतरीन शौहर थे, बेहतरीन जनरल थे, बेहतरीन प्लानर थे, हर चीज में वो नंबर 1 थे, क्योंकि अल्लाह ताला उनसे यही तवक्को रखते थे, यही उनको खूबियां दी थी। हम उनके फॉलोअर्स हैं। तो कंक्लूजन ये निकलता है कि जी हम मुसलमान पाकिस्तानी बिलखुसूस मुसलमान होते होंगे, we must strive for excellence. That has to be our aim. We should not be number 2. क्योंकि हम फॉलोअर जिनकी है वो तो नंबर 1 की बात ही होती है ना। इसलिए जो हम पाकिस्तानी या मुसलमान कौम या जो 57 कंट्रीज हैं, ये हम नंबर 3, नंबर 10, नंबर 50 पे पड़े हुए हैं। पाकिस्तान 131 नंबर पे है इनोवेशन में। ये सारे हमें जो इंडेक्स है ना, परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स, इन सबको इम्प्रूव करना है। उसके लिए बेस्ट यही है कि वी मस्ट स्ट्राइव फॉर एक्सीलेंस। तो मेरे जो बुजुर्ग वालिदैन हैं आप सबके, उनमें से जो भी हमारी बात अभी सुन रहा है या बाद में सुनेंगे, उनसे गुजारिश यही है कि इन बच्चों को जो जिंदगी में काम करना चाहते हैं खुशी के साथ, जिसमें इनकी खुशी शामिल है और इनका कैरियर भी शामिल है, अल्लाह की रजा भी शामिल है। जो अल्लाह की रजा शामिल है वो मैंने कह दिया कि स्ट्राइव फॉर एक्सीलेंस। हर नेक काम में नंबर 1 होने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह ताला आप अल्लाह के मैंडेट के मुताबिक काम कर रहे होंगे। पाकिस्तान जो कि इस्लाम के नाम पे बना है, इसकी खिदमत करेंगे तो आप बेसिकली अपनी खुद खिदमत कर रहे हैं। तो इसके लिए मेरी दरख्वास्त यही है कि काइंडली वो वही काम कीजिए जो कि आपको जो बेस्ट कर सकते हैं, उसी पे मरहला फोकस होना चाहिए। और मेरी दरख्वास्त है, बहुत ज्यादा अर्ज करता हूँ, दरख्वास्त भी करता हूँ पेरेंट्स से कि अपने बच्चों को एनकरेज करें और इनको आपकी खिदमत के लिए भी, पर बिलखुसूस पाकिस्तान की खिदमत के लिए कोशिश करें, और इनको करियर बनाने दें ऐसा जिसमें आप यू फील प्राउड कि ये हमारा बच्चा, बेटा बेटी इसने ये कर दिया है और ये माशाल्लाह नाम पैदा किया है। इसमें आपकी भी इज्जत है, पाकिस्तान की भी इज्जत है, और हम जैसे जो बुजुर्ग बाबे हैं जो अब उम्मीद करते हैं कि यंगर जनरेशन जो है इस मुल्क को और बहुत आगे ले जाएगी। अगर हम इस दुनिया में नहीं भी होंगे तो हमारी रूह खुश होगी। हमारे आप बच्चे जो हैं, कामरान इसके जो साथी हैं, जो माशाल्लाह इसने इकट्ठे किए हैं, आपने जो कोशिश करके ये ग्रुप बनाया है, अल्लाह ने इसमें बरकत डाले और हिम्मत दे आपको। और लेकिन एक ही चीज जो है, मैं ख्याल है माय फाइनल वर्ड्स कि आप सब लोग, मेरा ख्याल है एक्चुअली आपके बुजुर्गों ने भी कहा होगा
कि नमाज पढ़े। तो 3 चीजें बड़ी बुनियादी चीजें करते हैं। नंबर 1, आप साफ सुथरे हो जाए, सफाई निस्फ ईमान है। फिर आपको कहा जाता है कि आप मसल्ले पे खड़े होकर रुख ठीक कर लें, और तीसरा है कि नीयत ठीक कर लें। तो ये 3 काम अगर आप पूरी जिंदगी में एश्योर कर लें कि आपने ज़हनी तौर पर फिजिकली साफ सुथरा रहना है, नियत आप रुख आपकी हर चीज के बारे में ठीक होना है। अगर आपने PhD इंजीनियरिंग करनी है, PhD केमिस्ट्री करनी है, नैनो टेक्नोलॉजी करनी है, एम बड़ा क्लियर है और नियत ठीक है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी बरकत डालेगा। बिकॉज आई थिंक बुनियादी चीज है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, हमारे सारे जो अमाल हैं वो नियत के बेस्ड हैं। अल्लाह ताला का हुक्म है। अल्लाह ने आप सबको कामयाब करे, आपको खुश रखे, आपके वालिदैन को खुश रखे, आपके बहन भाइयों को खुश रखे, आपकी आने वाली जो नस्लें हैं वो कामयाब हों, खुश हों। कामरान आपके लिए भी और आपके सब साथियों के लिए दुआएं हैं। अल्लाह ने आप सबको बहुत कामयाब करे। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बात। 3 चीजों का ख्याल रखें, ज़हनी सफाई हो, डायरेक्शन ठीक हो और नीयत आपका। प्रोफेसर डॉक्टर अनम भट्ट साहब, आप नौजवानों के लिए इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे? मेरा तो आखिरी यही है कि जो काम भी करें पूरी तनदेही से करें। अल्लाह ताला ने आप हर एक को बड़ी इस्तात दी होती है, ईमानदारी से करें, पूरी अपनी कोशिश कर दें। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अकमल पूरी उन्होंने एक सिलसिला जो वालिदैन के हवाले से आपने कहा है कुरान शरीफ में, और उसमें भी आता है कि दोनों तरफ इस्लाम बड़ा बैलेंस्ड है। एक तो वालिदैन का हकूक़ है बच्चों के लिए, इम्मा यबलुगन्ना इंदवल कब्र, एक हों या 2 हों, दोनों की आप खिदमत करें, उस तक न कहें। एक तरफ ये है। दूसरी तरफ ये है कि वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चों की परवरिश अच्छे करें, ये उनको गलियों में फेंकते फिरें। तो ये दोनों तरफ जरूरी है। जो वालिदैन, ये चीज़ मेरे रह गई थी कि एक तो बच्चे वालिदैन की इज्जत करें और दूसरे वालिदैन उनकी इज्जत करें और इज्जत से उनको पालें और उनका पूरा फ़र्ज करें। अच्छा, अब ये आखिरी चीज़ जो आप लोगों के लिए यंग यही है कि आप मेहनत करें। इस पाकिस्तान आपको अल्लाह ताला ने दिया है, इसकी हिफाजत करें। और हमें पूरी यकीन है अगर मेहनत और ईमानदारी से पूरी कुव्वत लगाएंगे तो अल्लाह ताला ने बड़ी सलाहियत दी है और पाकिस्तान फूले फलेगा। आप लोग खुश रहें और कौम की खिदमत करें। हम भी खुश रहेंगे, इस दुनिया में होंगे नहीं होंगे तो हमारी खुशी है। और एज ए टीचर मैं कहता हूँ कि टीचर एक ऐसी ज़ात है जो ये देखता है कि उसका स्टूडेंट उससे आगे जाए तो खुशी होती है। बाकी चीज़ों से दुनिया में आपने देखा क्या होता है, तरक्की करते हैं, लेकिन टीचर एक ऐसा आदमी है जो अपने स्टूडेंट्स को आगे फलने फूलने के ख्वाहिश करता है। तो अब हमारी ख्वाहिश भी ये है कि आप हमसे बहुत आगे जाएं और इस मुल्क की खिदमत करें। शुक्रिया बहुत खूबसूरत पैगाम, हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा आप दोनों से मिलकर। डॉक्टर अकरम शेख साहब को सुनना पहली दफ़ा मेरे लिए था। प्रोफेसर अनम भट्ट साहब आपको सुनना एक एजाज़ की बात है। मैं अपनी पूरी टीम, हमारी जो यंग पाकिस्तानी स्कॉलर्स की टीम है और अपने सुनने वाले जितने भी दोस्त हैं, बड़े अच्छे खूबसूरत कमेंट आते रहे, क्वेश्चंस में कुछ पोस्ट करता रहा हूँ, उन सब की तरफ से मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम आपको, अल्लाह आपका साया हम पे सलामत रखे, हम आपको वक्तन फक्तन इस तरह की तकलीफ थोड़ी थोड़ी देते रहेंगे, आधे घंटे के लिए, घंटे के लिए, महीने बाद, कि आप हमसे मुखातब हों। और इससे हमें भी ज़रा थोड़ी इंस्पायरेशन मिलती है जब आप लोगों को देखते हैं मुश्किल हालात में आप लोगों ने मेहनत से काम किया। और इसके साथ ही मैं अपने सारे सुनने वालों से इजाज़त लेना चाहूँगा। मैं अपनी पूरी टीम का जो हमें बैकअप में हमारे साथ रहे, सपोर्ट देते रहे यंग पाकिस्तानी स्कॉलर की, उन सारी टीम का मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ। और मैं अपने सारे सुनने वालों का भी, आप लोगों ने पिछले कुछ दिनों से जिस तरह सवालात तैयार करने में मेरी मदद की और हौसला अफजाई की, उस सबका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ। इंशाल्लाह अगले हफ्ते किसी नए मेहमान शख्सियत के साथ और किसी नए टॉपिक के साथ आपके पास हाजिर होंगे। मुझे अपने दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।